गुजारिश ये करता हूँ कि आपके यहाँ आने का पसंद नेशनल असेंबली ने महसूस किया और नेशनल असेंबली का सदर जो है उसने इस बात की जमानत और गारंटी दी कि 1-2 दिन में वो मुलाकात करेगा और मुलाकात में ये तमाम मामला हल किए जाएंगे इंशाअल्लाह। जो बस आई है उसके साथी यहाँ एक साइड पे इकट्ठे हो जाए और अपने अपने इलाकों से जो बसें आई हैं वो एक अलग मुकाम पे इकट्ठी हो ताकि उनके जो लीडर हैं वो उनको बसों तक ले जाए। ताज़ा मोबाइल की तरफ से सब मुसलमानों को बहुत बहुत बुरा ग्रुप और ताज़ा मोबाइल की तरफ से तमाम अहले इस्लाम को ईद मुबारक। जी, सबसे पहले मैं पूरी कौम को अस्सलामु अलैकुम कहता हूँ। बारे दीगर तमाम अफराद को ख़ुसूसी तौर पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और सबसे ख़ास उलमा इकराम और मसाजिद के आइमा इकराम को कि उन्होंने इस काल पर बेहद काविशें की, अपनी मोहब्बत से पूरा पैगाम पहुँचाया और ख़ास जो आम अफराद हैं जिन्होंने अपनी मोहब्बत से पूरे इश्क से बड़े वालहाना अंदाज से पाकिस्तान कम्युनिटी इत्तेहाद की काल पर इस जुलूस में शामिल हुए, जो कि अपनी मिसाल आप था और यूनान में बसने वाले हर फर्द के लिए ये बात जो मैं चाहता था, जो पाकिस्तान कम्युनिटी ने प्लान किया था कि एक ऐसा दर्द, एक ऐसी तकलीफ़ जिसको हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकते, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत पर कोई गुस्ताख अल्फाज कहे, हम उसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये आपने सब ने कल साबित किया। आपको मैं ढेरों मुबारकबाद पेश करता हूँ और ख़ास तौर पर शहबाज अहमद सिद्दीकी साहब, उन्होंने जहाँ कहीं मजमा बना, जहाँ कहीं इज्तिमा मिला, उन्होंने अपने भाइयों से बड़ी मोहब्बत से वो पैगाम पहुँचाया। मैं बारे दीगर वीनस टीवी की तमाम ऑर्गेनाइजेशन को, तमाम वर्कर्स को, तमाम जमात को, कैमरामैन्स को बारे दीगर मुबारकबाद खराज तहसीन पेश करता हूँ कि उन्होंने पूरी मोहब्बत से इस काल पर तकरीबन 2 हफ्ते, पूरे के पूरे 2 हफ्ते तमाम कामों को छोड़कर सिर्फ़ और सिर्फ इश्क़ रसूल का जज्बा उभारने के लिए पूरी कौम को, यूनान में बसने वाले एक एक पाकिस्तानी तक ये पैगाम पहुँचाया, जिसकी वजह से ये मुमकिन हो सका कि हम जो है वो 20, 25, 30 हज़ार अफराद इकट्ठे करने पूरी दुनिया तक, ना सिर्फ यूनान तक बल्कि पूरी दुनिया तक आपका ये मोहब्बत भरा पैगाम जो है वो पहुंचा, जिसमें आपने और हम सब ने और मैंने, हम सब ने ये साबित किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी किसी सूरत बर्दाश्त न की जाएगी। चाहे जाए कि शरीयत में अल्लाह के रसूल मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म मुबारक के मुताबिक एक आम फ़र्द की इज़्ज़त और आबरू जो है वो खाना काबा की इज़्ज़त और आबरू से अफजल और आला कही गई है। इसीलिए मुझे ये बर्दाश्त ना होता है, ना मैं करता हूँ कि यूनान में किसी कोने में, किसी जगह पे कोई शर पसंद हमारे किसी भाई को मारे, कूटे और लहू में लहू लहान वो फ़र्द जो है वो अकेला हम नहीं छोड़ सकते, ना छोड़ेंगे, ना छोड़ सकते हैं। लेकिन गुजारिश करता हूं कि एक दूसरे से मोहब्बत के साथ, एक दूसरे का दर्द बांटने के लिए हम सब ने एक दूसरे के साथ शाने के साथ शाना मिलाकर चलना है। कल जैसा कि आपको मालूम है और यकीनन आप जो है मैं ख़ुसूसी तौर पर मशकूर हूँ, ममनून हूँ आप सबका कि आप जो हैं उस जुलूस में शामिल हुए। आपने अपनी मोहब्बत से उधर जाकर पूरी उल्फत से, मोहब्बत से वो पैगाम, जिस पैगाम में पूरी कुव्वत और ताकत होनी चाहिए थी, आपने पूरी कुव्वत से, पूरी मोहब्बत से वो पैगाम में शामिल होकर वो उसमें आपने कुव्वत भरी, ताकत भरी। गुजारिश करना चाहता हूँ कि कल जब आप सब इकट्ठे हुए, कोई एस्टिमेटेड मामला थे, 25 से 30 हज़ार अफराद जो थे उधर इस जुलूस में शामिल थे। और जब मैं नेशनल असम्बली के अंदर गया, यूनान की एक अपोजिशन पार्टी जो है, सीरीज़ा,
اس کی قومی اسمبلی کی رکن اور 2-3 اور ساتھی تھے۔ ان قومی اسمبلی کے اراکین کے ساتھ جب میں نیشنل اسمبلی کے اندر گیا تو نیشنل اسمبلی کے اندر جب ہم نے اسمبلی کے پریزیڈنٹ سے ملاقات کی، بات کی، تو انہوں نے کہا کہ کیا اتنا بڑا معاملہ، کیا اتنا بڑا پرابلم ہو گیا ہے کہ جو آپ کسی اور سے نہیں ملنا چاہتے، صرف اور صرف میں نے کہا کہ میں صرف اور صرف اس وقت جو ہے نیشنل اسمبلی کا جو پریزیڈنٹ ہے میں اس سے ملنا چاہتا ہوں، کیونکہ ہمارا یہ درد جو ہے وہ اتنا بڑا ہے کہ ہم کسی صورت بھی کسی عام فرد کو، کسی عام منسٹر کو یہ بات نہ پہنچانا چاہتے ہیں، نہ سنانا چاہتے ہیں۔ تو جب انہوں نے مجھے اس بات کا استفسار کیا تو پھر میں نے کہا کہ ہمارے نبی محترم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں بدبختوں نے گستاخی کی ہے، جس کو کسی صورت ہم نہ برداشت کرتے ہیں اور نہ ہم اس کو برداشت کریں گے۔ اس لیے تو وہ کہتے ہیں کہ اتنا بڑا دکھ، اتنا بڑا درد آپ کو ہو گیا ہے، تو میں نے یہ کہا کہ یہ درد جو ہے ہماری جان سے بہت زیادہ اعلیٰ اور افضل ہے۔ ہم اس لیے کسی صورت بھی اگر جاوید اسلم آرائی کی گردن کاٹ دی جائے اس سے یہ زیادہ بڑا جو ہے درد ہے، اس لیے ہم سب آئے ہیں، اور آپ یہ بات برائے مہربانی سمجھ لیں، جان لیں کہ کسی صورت بھی آئندہ کسی صورت بھی کوئی ایسا بدبخت اگر ایسا کرے گا تو ہم نہ برداشت کرتے ہیں اور نہ برداشت کریں گے۔ تو آنے والے انشاءاللہ 2-3 دنوں میں آپ کو اطمینان دلاتا ہوں کہ ہم نیشنل اسمبلی کے صدر سے ملاقات کریں گے، اس سے اس بات پہ 2 ٹوک الفاظ میں جو ہے اس کا جواب طلب کریں گے، اور میں امید کامل کرتا ہوں کہ آپ کی محبت سے اس میں شامل ہونے کی وجہ سے آپ سب سماجی، سیاسی، دینی، ہر فرد نے، ہر مکتبہ فکر نے اس میں بھرپور اپنی جو ہے محبت کا اظہار کیا۔ میں اس کے لیے بھی آپ کا بے حد مشکور و ممنون ہوں، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ کم از کم کبھی کبھی جو ہے اس طرح کے درد میں کسی بھی صورت کسی کو پیچھے نہ رہنا چاہیے۔ جس طرح آپ کل جو ہیں سارے اکٹھے ہوئے اور پوری محبت سے، پورے اتفاق سے، پورے اتحاد سے سارے عالم اسلام میں ہم نے، آپ سب نے یہ ثابت کیا کہ کسی صورت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین برداشت نہ کی جائے گی، نہ ہم کرتے ہیں۔ اسی طرح ہم کسی صورت بھی کسی اپنے ایک بھائی کو نہ چھوڑیں گے اکیلا جو کہیں بھی کسی متعصب کا شکار ہوا ہو، کسی دہشت گرد کا شکار ہوا ہو، تو ہم انشاءاللہ بفضل تعالیٰ پوری قوت سے اس کا پیچھا کریں گے۔ اور میں جاوید اسلم آرائی اس بات کی انشاءاللہ آپ کو ضمانت دیتا ہوں کہ جہاں تک میرا بس چلے گا کسی صورت بھی میں آپ کو اکیلا نہ چھوڑوں گا۔ آپ کے شانہ بشانہ ہوں اور آپ کے قریب ہو کر آپ کے دکھ اور درد کو بانٹنا میری ذمہ داری ہے اللہ کی رضا کے لیے۔ اور تمام افراد سے گزارش اور منت کرتا ہوں کہ کسی بھی اپنے بھائی کو جو اس مشکل میں، جو اس دشواری میں شامل ہے، اس کے شانہ بشانہ چلیں۔ بے حد شکریہ۔ السلام علیکم۔